अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं मोहम्मद वैस न्यूज़ ट्रैक चैनल पर आपका इस्तकबाल करता हूं। दोस्तों, आने वाली 15 अगस्त को हम आज़ादी का जश्न मनाने जा रहे हैं। आज़ादी का जश्न मनाते समय हम दिन में पतंगे उड़ाते हैं और शाम में आतिशबाजी करते हैं। आइए मुफ्ती निसार अहमद साहब से जानने की कोशिश करते हैं कि हमारा ये अमल कैसा है और हमें आज़ादी का जश्न मनाने के लिए और क्या कुछ करना चाहिए। जी मुफ्ती साहब। जनाब उवैस साहब, मैं आपके चैनल के तवस्सुत से मुल्क के तमाम लोगों को, मुल्क में रहने वाले हर एक फ़र्द को, अपनी माँओं को, बहनों को, बेटियों को, बहुओं को, भाइयों को, नौजवानों को, बूढ़ों को, बच्चों को मुबारकबाद पेश करता हूँ। जश्न आज़ादी की मुबारकबाद पेश करता हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे मुल्क के आज़ाद हुए हुए तकरीबन 79 ईयर्स हो गए। आज हम 15 अगस्त 1947 में आज़ाद हुए और आज ये 2025 हमारे सामने है और ये हमारे मुल्क का 79 इंडिपेंडेंस डे है। हम मुल्क के हर फ़र्द वाहिद को सलाम भी पेश करते हैं और जश्न आज़ादी की मुबारकबाद भी पेश करते हैं। ये हमारे कौमी त्यौहार का दिन है। 15 अगस्त कौमी त्यौहार का दिन है। जब भी हमारे यहाँ 15 अगस्त आता है तो दिल में उमंग, जोश, वलवला पैदा होता है यौम आज़ादी के ताल्लुक़ से, और जिन लोगों ने शहादत देकर मुल्क को आज़ाद किया उनके तईं हमारे दिल में मोहब्बत का जज्बा होता है। हम दुआ भी करते हैं, उनकी शहादत पे सलाम भी पेश करते हैं और उनको हम याद भी करते हैं कि हमारे बुज़ुर्गों ने, हमारे अकाबिर ने, हमारे असलाफ ने, उलमाए किराम ने, मुल्क के लोगों ने किस तरीक़े से मुल्क की आज़ादी में हिस्सा लिया। सलाम है उन तमाम जवानों को, उन तमाम अकाबरीन को जिनकी क़ुरबानी की बदौलत आज हम अपने मुल्क के अज़ीज़ में सांस ले रहे हैं, आगे बढ़ रहे हैं और मुल्क हमारा तरक्की करे उसकी दुआ भी कर रहे हैं। जो हमारा 15 अगस्त है, इस मौके पर हमें आज़ादी की खुशी मनानी चाहिए, खूब मनानी चाहिए और खुशी मनाने में बढ़ चढ़ का हिस्सा लेना चाहिए, लेकिन तरीक़ा भी खुशी मनाने का होना चाहिए। हमारे यहाँ आजकल अपनी ऐश के लिए जो हम खुशियाँ मनाते हैं, अपनी ऐश के लिए, उसमें हम मुल्क के कानून को भूल जाते हैं, समाजी ताने बाने को भूल जाते हैं, तमाम चीज़ों को भूल जाते हैं और तमाम चीज़ों को बालाए ताक़ रख करके खुशियाँ मनाना चाहते हैं। खुशियाँ ऐसी होनी चाहिए कि हर एक के लिए काबिल कबूल हो। इसलिए मैं अपने मुल्क के तमाम बाशिंदों से और ख़ुसूसन दिल्ली की आवाम से, दिल्ली के लोगों से अर्ज़ करना चाहता हूँ, आप खुशियाँ मनाएं, खूब खुशियाँ मनाएं। उसका तरीक़ा ये है कि हम यौम आज़ादी के दिन अपने नियरेस्ट, अपने करीब में पाए जाने वाले हॉस्पिटल्स, अस्पताल, किट्स बनाएं। 1 किलो सेब, 1 किलो नाशपाती, 1 किलो पपीता, पपाया, इस तरीक़े के फ्रूट्स, और उसमें कुछ जूस वग़ैरह रख करके उसको तक़सीम करें गरीबों में, ग़ुरबा में, मसाकीन में, आने वाले उन तमाम लोगों में जो हमारे नियरेस्ट अस्पतालों में आते हैं। मिसाल के तौर पे जीबी पंत है, LNGP वग़ैरह है, लेडी हार्डिंग है, RML वग़ैरह, जहाँ भी आपके करीब जगह हैं वहाँ जा कर के आप इस रोज़ फल तक़सीम करें। मैं समझता हूँ सबसे बड़ी चीज़ है। हमारे बच्चे पतंग उड़ाते हैं, उड़ाएं, कोई हरज की बात नहीं है। उसमें चाइनीज़ माजे का इस्तेमाल न करें और ऐसे ही मछली वाला जो माजा आता है उसका इस्तेमाल न करें। जो धागा है उस धागे का इस्तेमाल कर लें, क्योंकि इससे नुकसान बहुत है।
کہ ہماری خوشی کے تعلق سے کتنے سر کٹ گئے، کتنی کبوتر کے پنکھ کٹ گئے، بہت سے حالات پیش آ گئے. اس لیے میری تمام پتنگ اڑانے والے دوستوں سے، نوجوانوں سے، بھائیوں سے درخواست یہ ہے کہ چائنیز ماجے کا استعمال نہ کریں. دوسرے، اس روز ڈی جے کی آواز ایسی بجتی ہے کہ علامات الحفیظ، ایسی آوازیں ہوتی ہیں کہ زمین کانپ اٹھتا ہے. جو حضرات ہارٹ کے مریض ہیں، کڈنی کے مریض ہیں، انہیں کتنی سخت تکلیفیں پہنچتی ہوں گی. لہذا میں تمام ان بھائیوں سے عرض کرتا ہوں کہ آپ خوشی منائیں، ڈی جے کے ساتھ نہیں، ہمدردی کے ساتھ، غمگساری کے ساتھ، بھائی چارے کے ساتھ، کہ ایک دوسرے کے تئیں ہمارا بھائی چارہ ہو، ہماری غمگساری ہو، ہماری ہمدردی ہو، ہماری غمخواری ہو، اور اسلام کا صحیح طریقہ پیش کریں کہ انڈیپینڈنس ڈے کو منائے کیسے. اسی کے ساتھ ساتھ شام ہوتے ہی پٹاخوں کی ایسی آوازیں آتی ہیں کہ مغرب کی نماز پڑھنی مشکل ہو جاتی ہے. میں ان تمام بھائیوں سے عرض کرتا ہوں پٹاخے آپ نہ چھوڑیں، پٹاخے کا استعمال نہ کریں. یہ قانونی بھی جرم ہے، چونکہ ہمارے یہاں جو دہلی کی ہوا ہے اس کا لیور میں سمجھتا ہوں بہت زمانے کے بعد ٹھیک ہوا ہے. اگر ہم پٹاخے پھوڑ کر کے، آتش بازی چھوڑ کر کے اس کو ہم خراب کریں اور سانس لینا ہمارا مشکل ہو جائے تو کیسی آزادی، کیسی خوشی. آزادی کی خوشی الحمدللہ میں کہتا ہوں ترنگے ٹوپی آپ پہنیے، ترنگے چوڑیاں ہماری مائیں بہنیں پہنیں، ہر ہاتھ میں جھنڈا ہو، ہر گھر میں ترنگا ہو، ہر گھر میں ترنگا، ہر ہاتھ میں ترنگا ہو، ہر جیب میں ترنگا ہو. آپ یہ خوشی منائیں، یہ طریقہ خوشی منانے کا ہے. پٹاخے پھوڑنا کیسا ہے؟ آپ پانی کی سبیل لگائیں، شربت کی سبیل لگائیں. آپ اپنے ہر چوراہے پہ، ہر موڑ پہ آپ یہ پیغام دیں آج یوم آزادی ہے، یوم آزادی ہمارے ملک کا قومی تہوار ہے. اس تہوار کو اسی انداز سے ہم سیلیبریٹ کریں، منائیں، تاکہ یہ پیغام پورے عالم میں پہنچے کہ ہندوستانی مسلمان اور ہندوستانی لوگ، ہندوستانی عوام کس طریقے سے اپنے ملک کے یوم آزادی کو مناتے ہیں. یہی ہمارا پیغام ہے، یہی میں مبارکباد دیتا ہوں اس موقع کے اوپر ملک کے تمام فرد سے، افراد سے اور تمام لوگوں سے کہ آپ خوشیاں خوب منائیں، آزادی کو خوب سیلیبریٹ کریں، ہمدردی کے ساتھ، بھائی چارے کے ساتھ، آپس کے الفت و محبت کے ساتھ اپنی خوشیوں کو آپ بانٹیں، ایک دوسرے میں خوشیاں تقسیم کریں اور یہ عہد کریں کہ آئیے ہم اپنے ملک میں ایک ہو کر، نیک ہو کر بڑھیں گے، چلیں گے، آگے بڑھیں گے. ہمارا ملک ہمیشہ ترقی کرتا رہے گا، ہمارے ملک کا وکاس ہوگا، ہمارا ملک آگے بڑھے گا. یہی دعا ہے کہ مولا کریم ہمارے ملک کو بری نگاہوں سے، بری نظروں سے محفوظ فرما دے اور ہمارے ملک کو ترقی عطا فرما. اے اللہ ہمارے ملک کے ہر گوشے میں امن و سلامتی عطا فرما، خوشحالی عطا فرما. اے اللہ ہمارے ملک میں ترقی عطا فرما. اے اللہ ہمارے ملک کو دنیا کے تمام ملکوں میں ممتاز بنا، اعلیٰ بنا. یہی ہماری دعا ہے. میں آپ کے اس چینل کے توسط سے تمام ملک کے عوام کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اور آپ کو بھی مبارکباد پیش کرتا ہوں. شکریہ مفتی صاحب. دوستو، مفتی صاحب کے میسج کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچائیے تاکہ لوگ اچھے سے اور بہت اچھے طریقے سے انڈیپینڈنس ڈے منائیں.